बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौल्लिमा मिस अक्सा जाहिद अकबर और हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात सोम। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हमने अपनी उर्दू का पहला सबक जो कि एक नज़्म है, हम्द है, उसको शुरू कर रखा है। ये हमारी दरसी किताब का पहला सबक है और आज हम इसे छठे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। यानी ये हमारा सबक नंबर 1.6 है, पहले सबक का छठा हिस्सा। प्यारे बच्चों, आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। तवज्जो से सुनकर अपने रद्द अमल, ख्यालात का इजहार दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और मुनासिब लबो लहजे में कर सकें। यानी अगर आपको कोई हिदायत दी जाए, कोई बात की जाए, कोई अमल आपके सामने हो और आपने उसका रद्द अमल जाहिर करना हो या आपने किसी मौजू पर अपने ख्यालात का इजहार करना हो, दोनों सूरतों में आपका इजहार का तरीका, आपके अल्फाज का चुनाव, आपकी जिस्मानी हरकत वो इस तरह से हो कि हालात और उस वक्त के जो वाक़यात हैं, जो उस वक्त के जो मौजू है, जो मौका है, उसकी मुनासबत से हो। और ये हमारी आम जिंदगी की एक बहुत बड़ा एक हिस्सा है। एक आप कह लें कि एक ऐसी महारत है कि जिसको हमें ज़रूर हासिल करना चाहिए, ज़रूर सीखना चाहिए। इसलिए कि बहुत से बच्चे आपने देखा होगा आपकी ज़िंदगी में, आपके दोस्त आपके इर्द गिर्द, हो सकता है आपके घर में आपके बड़े बहन भाई, आपके कज़न्स वगैरह, कि जो पढ़ाई में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे ग्रेड्स लेते हैं, अपनी जमात में आला कामयाबी हासिल करते हैं, उनके नंबर बहुत अच्छे होते हैं। लेकिन जब उन्हें किसी ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़े कि जहाँ पे उनको फौरी तौर पे फैसला करना हो या उनसे कुछ पूछा जाए या इस तरह, तो वो उस पर फ़ौरन उतना अच्छे तौर पर इजहार नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने कभी ज़िंदगी के इस पहलू को इस तरह से सोचा ही नहीं होता। आप अभी माशाल्लाह बहुत छोटे हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है, खुला मैदान है। तो अगर आप उसमें मुख्तलिफ चीज़ों को अच्छे तौर पर बेहतरीन अंदाज में करने की महारत अभी से सीखना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह अपने आने वाले दिनों में, आने वाली ज़िंदगी में उससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। तो प्यारे बच्चों, हमारी किताबों में जो चीज़ें दी गई हैं, जिन चीज़ों की हम मश्क कर रहे हैं, महारत सीख रहे हैं, उसका असल मकसद यही है कि आप सिर्फ अपनी जमात में आला नंबरों से कामयाबी ना हासिल करें, बल्कि उनका इतलाक जो है अपनी अमली ज़िंदगी पर करें, ताकि आप अपनी अमली ज़िंदगी को भी बेहतरीन और कामयाब इंसान के तौर पर गुजार सकें। प्यारे बच्चों, हमेशा की तरह पहले हम करेंगे दोहराई। आपने चूंकि ग्रोही सरगर्मियाँ की हैं, सरगर्मियों में ग्रोह की सूरत में भी काम किया है, तो अभी आपने क्या करना है कि 5 ग्रोहों में तकसीम हो, हर बच्चा कल की सरगर्मी बताए। आपको याद होगा कि मैंने आपको कल एक सरगर्मी करवाई थी कि आपने, आपकी ये वर्कशीट का हिस्सा था, ये सरगर्मी जिसको हम करेंगे, ये आपकी कल की वर्कशीट में शामिल थी। हर बच्चा कल की सरगर्मी बताए कि उसने मोहल्ले में किसकी मदद किस अंदाज में की है। अब इस सरगर्मी को आपने इस तरह से करना है कि 5-5 का ग्रोह बनाए और ग्रोह में अपनी आवाज़, लबो लहजे, अल्फाज का चुनाव, जो हमारा आज का हासिल ताल्लुम है, उसको जहन में रखते हुए अपने ख्यालात का इजहार इस अंदाज में करें कि आपका कल की दोहराई भी हो जाए और आज के सबक का हम कुछ आगाज भी कर लें। तो शाबाश, वीडियो को यहीं पे रोकिए और पहले सरगर्मी को सर अंजाम दीजिए। जी तो प्यारे बच्चों, यकीनन आपने बहुत अच्छे, बहुत उम्दा अंदाज में कल की जाने वाली अमली सरगर्मी को आज जमात में बताया होगा, अपने ग्रुप में उसको अच्छे से बयान किया होगा। आज हमने करना है एक अमली मंसूबा। अमली मंसूबा आपकी दरसी किताब में हर सबक के इख्तिताम पर मौजूद है, जिसका मकसद ये है कि आप जो काम आपको करने के लिए कहा जा रहा है, किताब से हटकर, अपनी उर्दू की किताब, उर्दू की कॉपी से हटकर उसको सर अंजाम दें, अमलन करें। खा उसमें आपको अपने घर वालों की मदद दरकार है, उनसे लें, असातिज़ा की, दोस्तों की, जो अमली मंसूबे में काम कहा जाता है उसको करें। उससे ये होगा कि आपको आपकी अमली ज़िंदगी में जब आप पे कोई जिम्मेदारी या कोई नया काम करने के लिए आपको कहा जाए तो आपको उसकी अभी से उसकी मश्क करना शुरू करें। प्यारे बच्चों, हमारा प्रोजेक्ट या अमली मंसूबा कुछ इस तरह से है कि आप जिन परिंदों के बारे में जानते हैं, अब ये आपको आज़ादी है कि आप जिन भी परिंदों के बारे में जानते हैं, फाख्ता, चिड़िया, कौवा, कबूतर, बाज, जो भी हैं, उनके नाम लिखें और उनकी एक एक खूबी भी तहरीर करें। ठीक है, आपने अब इस सरगर्मी को, इस अमली मंसूबे को, इस प्रोजेक्ट को किस तरह से सर अंजाम देना है, मैं आपकी थोड़ी सी रहनुमाई कर देती हूँ, आपके लिए वो मददगार साबित होगी। उसके लिए आप इस तरह करें कि इस तरह की एक
سادہ ایک یہ کمپیوٹر شیٹ ہوتی ہے، A4 سائز کا یہ پیپر، ایک کمپیوٹر شیٹ لیں، یقیناً آپ کے پاس موجود ہوں گی۔ اگر سفید رنگ میں یہ کاغذ ہیں تو اچھی بات ہے، اگر آپ کے پاس رنگدار ہیں تو بہترین ہے، عمدہ ہے یہ۔ اس طرح کا آپ ایک کاغذ لیں اور اپنے ارد گرد گھروں میں تلاش کریں، پہلے خود سوچیں کہ آپ کو کون سے پرندے ایسے ہیں جو آپ کو پسند ہے اور کس وجہ سے پسند ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کچھ پرانے رسالے پڑے ہوئے ہیں، اخبار پڑے ہوئے ہیں، کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، وہاں سے آپ کے پسندیدہ، یہ بات بہت اہم ہے کہ آپ کا چناؤ، آپ کا انتخاب آپ کی شخصیت کو ظاہر کر رہا ہو۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ کوئی اخبار ملے اس سے کوئی سے بھی 5 پرندے کاٹے، ان کی تصویریں چسپاں کر لیں یا ان کے بارے میں لکھ لیں، بلکہ غور کریں، خود سوچیں کہ آپ کو کون سے پرندے پسند ہیں اور کس خوبی کی وجہ سے پسند ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو کسی کا رنگ اچھا لگتا ہو، کسی کی سریلی آواز اچھی لگتی ہو، کسی کی اڑان اچھی لگتی ہو، یہ آپ پہ منحصر ہے۔ آپ نے بہتر ہے کہ آپ ان کے نام آپ نے لکھنے۔ اگر میں آپ کو اس کو تھوڑا سا وسیع پیمانے پہ کرنے سے کو کہوں تو آپ اس کو مزید خوبصورت کر سکتے ہیں کہ آپ ان کی تصاویر کاٹ کر وہ بھی چسپاں کریں۔ اگر آپ کو اچھی ڈرائنگ کرنا آتی ہے، ان کی اچھی خاکہ کشی کر سکتے ہیں، رنگ بھر سکتے ہیں، اس طرح کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس کا نام لکھیں۔ اس طرح آپ ایک تصویر لیں، آپ کو کہیں سے بھی ملے، کمپیوٹر شیٹ پہ تصویر لگائیے، جیسے میں نے باز کی تصویر لگائی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کے سامنے یہاں پہ اس کا لکھتی ہوں، نام لکھوں گی اور اس کی ایک خوبی تحریر کر دوں گی، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو ابھی کر کے بتاتی ہوں۔ تصویر میں نے آپ کے سامنے چسپاں کر رکھی ہے، نام ہے اس پرندے کا باز، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے اس کی ایک ایک خوبی بھی لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایک ایک خوبی لکھنی ہے۔ میں چونکہ لکھ رہی ہوں تو میں اپنے انداز میں لکھوں گی۔ مجھے باز بلند پرواز کی وجہ سے پسند ہے، اس طرح، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے ایک جملہ بھی لکھ لیا، اس کی ایک خوبی بھی لکھ لی۔ اس سے کیا ہوگا، آپ 5 پرندوں کی تصاویر لگائیں گے، ان کے نام لکھیں گے، ان کی خوبیاں لکھیں گے اور کوشش کریں، آپ سوچیں گے، آپ سوچنے پہ مجبور ہوں گے، یا آپ کا ذہن سوچے گا کہ آپ کو اگر کوئی پرندہ پسند ہے تو کیوں۔ مجھے باز اس لیے پسند ہے کہ اس کی پرواز بہت بلند ہے، وہ اونچائی پہ رہنا پسند کرتا ہے۔ یہ دنیا سے لگاؤ کا اس کا یہ عالم ہے کہ وہ اپنے لیے گھونسلہ نہیں بناتا، وہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر رہتا ہے، وہ اپنا شکار خود کرتا ہے، وہ کسی مرے ہوئے مردار جو جانور ہوتے ہیں یا اجسام ہوتے ہیں ان کا گوشت نہیں کھاتا۔ تو اگر میں نے باز کو کہا کہ یہ میرا پسندیدہ پرندہ ہے تو مجھے اس کے لیے پہلے ڈھونڈنا ہے، اس کی پسندیدگی کی وجہ پہ غور کرنا ہے۔ آپ نے بھی پیارے بچوں اسی طرح سے بہترین انداز تو یہ ہے کہ آپ اگر تصاویر آپ کو ملتی ہیں آپ کے پسندیدہ پرندوں کی تو ان کو کاٹ کے یا ان کو خاکہ کشی ان کی کریں، ان میں رنگ بھر کے بنائیں، نام لکھیں اور ایک ایک خوبی لکھیں۔ کرنی آپ نے یہ سرگرمی اسی طرح کمپیوٹر پیپر پر ہے اور لا کر اپنی جماعت میں اپنی معلمہ کو دکھانی ہے۔ اگر کسی صورت میں یا ممکن ہے کہ آپ کو تصاویر نہ ملیں یا آپ کی خاکہ کشی اتنی اچھی نہ ہو، تو اس صورت میں آپ صرف نام لکھ لیں اور آگے ایک ایک خوبی لکھیں، لیکن انتہائی دلکش اور دیدہ زیب انداز میں اپنے اس پروجیکٹ کو، اپنی اس عملی سرگرمی کو آپ نے سر انجام دینا ہے۔ اور پورے ہفتے میں جب آپ کو جس وقت آپ کے پاس مناسب وقت ہو اس کو سر انجام دیں اور مکمل کر کے اپنی جماعت میں لا کے اپنی معلمہ کو دکھائیں۔ تو یہ تو ہو گیا آپ کا پروجیکٹ۔ اب آپ کے پاس ہے آپ کا گھر کا کام۔ گھر کا کام اس طرح سے ہے کہ برقی میڈیا کی مدد سے کوئی دوسری حمد سنیں، ٹھیک ہے، اس کے متعلق اپنے خیالات کا اظہار جماعت میں کریں۔ پیارے بچوں، چونکہ ہمارا آج کا مقصد تدریس یہ بھی ہے کہ آپ کسی چیز پر اپنا رد عمل ظاہر کر سکیں، اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں، اور خیالات کے اظہار کے لیے آپ کے الفاظ کا چناؤ اور آپ کی اس کے ساتھ جو جسمانی حرکات ہے وہ اتنی مناسب ہوں کہ وہ موقع کی مناسبت کے مطابق ہوں، عین مطابق ہوں۔ یہ آپ کا آج کا گھر کا کام ہوگا۔ ہمارا آج کا پہلا سبق جو ایک نظم تھی حمد کے عنوان سے، اس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف پڑھی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، وہ مکمل ہوئی، اس کو ہم نے مختلف حصوں میں مختلف اسباق میں پڑھتے ہوئے مکمل کیا۔ پیارے بچوں، کل ہم اپنی درسی کتاب کے دوسرے سبق جو ایک اور نظم ہے اور اس کا عنوان نعت ہے، اس کا آغاز کریں گے۔
تو اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا، کل پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ.